अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं अस्मा तुफ़ैल आपके साथ कलर ऑफ इस्लाम के तहत प्रोग्राम सही टाइम लेकर हाजिर खिदमत। आज हम गुफ्तगू करेंगे एक खास मौजू पर, और उसमें हम देखेंगे, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो रमजान के रोजे हम पर फर्ज किए हैं, क्या कि हम उसकी इताअत करें। ये इताअत खुदाबंदी है कि हम उसकी इताअत करें, अपने रब की इताअत करें। और दूसरी बात ये कि अल्लाह ने जो नेमतें पैदा की हैं हमारे लिए, वो अपने बंदों के लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान करीम में कि मेरी हलाल और तय्यब पाकीज़ा चीजों को खाओ, उनको अपने इस्तेमाल में लाओ। अल्लाह ये फरमा रहा है। लेकिन यहाँ ये रोजा जो है ये हमें इस चीज का सबक देता है। हम वो एक खास वाक़े की तरफ जाएंगे कि जिसने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की नाफरमानी करी और मुस्तहिक़ आज़ाब हो गए। वो कौन कौन थी? देखिए, जिस तरह हमारे लिए ये बताया जाता है कि नमाज जुम्मा से लेकर जब तक दुआ हो जाए उस वक्त तक हमें क्या करना है, खरीदो फरोख्त से रोक दिया गया। मुसलमानों पर अल्लाह का खास करम है, उम्मत मोहम्मदिया पर, कि एक थोड़ा सा टाइम है, इससे खरीदो फरोख्त से इज्तिनाब करो और उसके बाद अल्लाह फरमाता है जमीन पर बिखर जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो। ये अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियां फरमाता है। लेकिन जिस कौम का हम जिक्र कर रहे हैं, उस कौम को हफ्ते के दिन, और उन्हें कहा जाता है असहाबे सब, हफ्ते वाले। ये कौम कौन थी? ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के लोग थे, उनकी कौम थी। इनको हफ्ते के दिन मछली के शिकार से रोका गया। कहा इनका पेशा जो था शिकार था, ये मछेरे थे, मछली का शिकार करते थे, तो और उससे अपनी गुजर-औकात करते थे। हफ्ते वाले दिन इनको मछली के शिकार से रोका गया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आम दिनों में तुम जितनी मछली शिकार कर सकते हो करो, लेकिन हफ्ते के दिन यौमे सब तुमने क्या है, मछली का शिकार नहीं करना। लेकिन इन लोगों ने तरह तरह के हीले बनाने शुरू करे। लेकिन आज हम भी देखते हैं, हम मुसलमानों में भी बाज लोग, हमने भी ये होता है कि जब जो काम हमें शरीयत जिसका मुतालबा कर रही है, हम उस पर तरह तरह के हीले बनाते हैं। नहीं, ये तो यूं है, मैंने तो इस नियत से करा, हम तो ये करना चाहते हैं। अल्लाह अलीमुल गैब शहादात, अल्लाह के बनाए हुए बंदे हैं। हम आपस में एक दूसरे को तो धोखे में डाल सकते हैं। माजल्ला सुम्मा माजल्ला व मकर व मकर अल्लाह, उन्होंने मकर किया और अल्लाह ने खुफिया तदबीर इख्तियार की। तो ये सोचे तो सही, हम किसको, अल्लाह फरमा रहे दर दर हकीकत ये धोखा देते हैं। युखादिऊन अल्लाह, ये धोखा देना चाहते हैं अल्लाह को, लेकिन ये दर हकीकत अल्लाह को नहीं धोखा दे रहे, ये तो अनफुसहुम, अपनी जानों को भी धोखा दे रहे हैं। तो इंसान अगर ये समझ ले कि हम जो इस तरह जमा खर्च जुबानी कर रहे हैं, और दूसरे को तो हम अपनी जुबान से उसको मुतमईन कर लेंगे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के लिए क्या मामला है। तो यही सोचते हुए ये वाक़या आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत असहाबे सब्त जिन्हें कहा जाता है, हफ्ते के दिन इनको शिकार से रोका गया। और यहाँ ये बात ज़हन में रखें कि हमें जुम्मे के एक मखसूस टाइम में खरीदो फरोख्त से रोका जा रहा है, पूरा जुम्मे का दिन नहीं। ये अल्लाह का खास करम है। और फिर अल्लाह फरमाता है बिखर जाओ अल्लाह की जमीन में, उसका फजल तलाश करो। तो उनको कहा पूरा हफ्ता तुमने शिकार नहीं करना मछली का। अब ये भी एक इम्तिहान था, आजमाइश थी कि मछली आम दिनों में शिकारियों की वजह से गहरे पानी में चली जाती थी, और जब जो हफ्ते का दिन आता था, मछली शिकारियों से बेखौफ होकर के आज ये शिकार नहीं करेंगे, पानी की सतह पर आ जाती थी और ऊपर से उछलती थी। ये बड़ी सख्त आजमाइश थी इनके लिए। और यहाँ देखना यह था कि अल्लाह का हुक्म अल्लाह के बंदे मान रहे हैं कि नहीं। आप देखें, हमें रोजा है, खाना पीना सब पड़ा है, घर में बेशुमार नेमतें आला किस्म की और हमारी पसंद की बेशुमार चीजें घर में मौजूद हैं, लेकिन क्यों नहीं खा रहे? अल्लाह देख रहा है, मेरा रब देख रहा है, मेरा रब देख रहा है, कोई और नहीं देख रहा। लेकिन हमारे अंदर एक ये रूहानियत होती है, एक वो है दर्जा विलायत, अल्लाह पहुंचा देता है अपने बंदे को कि अल्लाह देख रहा है, नहीं खाऊंगा, नहीं पीऊंगा, क्योंकि अल्लाह देख रहा है, मेरा रोजा है, मैंने रोजा अपने रब के लिए रखा।
تو یہ چیز یاد رکھیے گا. انہوں نے کیا کرا, انہوں نے ہیل و حجت کرنی شروع کری اور انہوں نے کہا کہ ہمیں تو ہاتھوں سے مچھلی پکڑنے سے منع کیا گیا ہے, چلو ہم ہاتھوں سے نہیں پکڑتے لیکن ہم ہیلا ایسا کر دیتے ہیں کہ مچھلی خود بخود آ جائے گی. انہوں نے بڑے بڑے گڑھے کھودے اور بڑی بڑی نالیاں بنائی جو ڈھلوان تھی اس طرح, اور ان نالیوں سے مچھلی جب اچھلتی تھی اس میں دریا میں اچھل کے نالیوں میں گرتی تھی اور نالیوں سے بہ کر ان کے گھروں میں آ جاتی تھی. اور پھر اگلے دن اتوار والے دن مچھلیوں کو گھروں سے پکڑ لیتے اور کہتے یہ تو ہم نے جو ہے اپنے ہفتے کو تو نہیں پکڑا, یہ تو مچھلیاں خود بخود ہمارے پاس آ جاتی ہیں. اور اس طرح بہت خوش ہو رہے تھے, یعنی اس طرح کے کام کر کے بہت خوش ہو رہے تھے کہ ہم بڑی چالاکی دکھا رہے ہیں, ہم تو گفتگو میں کوئی ہمارا ثانی نہیں ہے. اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ لوگوں دیکھو دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو گفتگو بڑی خوبصورت کرتے ہوں گے, تم ان کی گفتگو سے متاثر بھی ہوگے اور ان کی بات کو مان بھی لوگے, لیکن جان لو خبردار ہو جاؤ اور آگاہ ہو جاؤ, پڑھنے درجے کے جھگڑالو ہیں. ان کی زبان میٹھی ہے لیکن ان کے اندر کالے ہیں. یہ تو تمہیں فتنوں میں ڈال رہے ہیں, فتنوں میں مبتلا کر رہے ہیں. تو انسان کو اس کا نفس امارہ مطمئن کرتا ہے کہ نہیں تو صحیح کر رہا ہے, تو نے تو اس طرح کرا, تو نے اس طرح نہیں کرا, تو نے تو یہ گھوم کر اس طرف سے آیا اس طرف سے گیا, تو نے صحیح کرا, تو نے اس طرح. یہ نفس جو ہے انسان کو ورغلاتا ہے. انہوں نے بھی یہی کرا, انہوں نے بھی یہی کرا. اور انہوں نے کیا پھر کیا ہوا کہ جب اس طرح کرنا شروع, ظاہر اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دے دی, اللہ کے غضب کو دعوت دے دی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان پر عذاب بھیجا, اصحاب سبت پر عذاب بھیجا. یاد رکھیے گا کون سی قوم تھی, حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم تھی, اور بنی اسرائیل. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ بنی اسرائیل حضرت موسیٰ کلیم اللہ تشریف لائے تو ان پر تورات آئی, اور ان کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام جب کچھ عرصے بعد آئے تو ان پر زبور. تو یہ بھی بنی اسرائیل ہی تھے حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم. تو اب اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب بھیجا. ہوتا یوں تھا کہ گھروں کی دیواروں کے ساتھ دیواریں ملی ہوئی اور ایک دوسرے کی دیوار سے دوسرے کے گھر میں جھانک سکتے تھے. تو اگلے دن اچھا ان میں 3 گروپ بن گئے. ایک گروپ وہ جو شکار میں پیش چالاک, دوسرے لفظوں میں کہ چالاکیوں میں پیش. ایک گروپ وہ جو نہیں کر رہا لیکن ان کو روک بھی نہیں رہا, اور ایک گروپ وہ جو نہیں کر رہا اور روک بھی رہا ہے. 3 گروپ بن گئے, 3 گروپ. ہمارے بھی دیکھیں آج آپ کوئی بھی ایک نئی چیز کا اعلان کرتے, کوئی نئی چیز کا وہ کرتے, تو اس میں کچھ ماننے والے ہو جاتے ہیں, کچھ نہ ماننے والے ہو جاتے ہیں, اور کچھ نہ مان کر روکنے والے ہو جاتے ہیں, مختلف گروپ بن جاتے ہیں. تو یہاں بھی یہی ہوئے 3 گروپ بنے. اب ایک گروپ جو ہے وہ تو دھڑلے سے یہ سب کام کر رہا ہے, دوسرا گروپ ہے کر نہیں رہا لیکن ان کو روک بھی نہیں رہا, تیسرا گروپ وہ ہے جو نہ کر رہا ہے اور روک بھی رہا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ نے جو نہیں کر رہا تھا اور روک رہا تھا اس کی شکلیں مست نہیں ہوئی. جو کر رہے تھے دھڑلے سے ان کو بھی پکڑا, اور جو نہیں کر کے روک بھی نہیں رہے تھے ان کو بھی پکڑائی, چہرے مست کر دیے گئے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کونوا قردۃ خاسئین, ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے. بندر بنا دیا, ان کی شکلوں کو مست کر دیا گیا. دیواروں سے دیواریں ملی تھی, جو قوم بچی تھی یعنی جو اہل ایمان تھے وہ دیواروں پہ کھڑے ہوئے. اگلے دن صبح ان کو گھروں سے عجیب و غریب آواز آئے, ساتھ والے گھروں سے. دیواروں پہ جا کے دیکھا تو اندر گھروں میں بندر پھر رہے ہیں. آپ سوچیں اب ہم پر اللہ کا کرم ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں فرمائی کہ یا اللہ میری امت گناہ تو بہت کرے گی لیکن ان کی شکلیں مست نہ کرنا, ان کی شکلیں مست کرنے کا عذاب نہ دینا. دعائیں فرمائی اس لیے ہم بچے ہوئے. آپ سوچیں وہ کیفیت کیا ہوگی کہ ساتھ والے گھر میں انسانوں کی جگہ بندر گھوم رہے ہیں, ساتھ والے گھروں میں انسانوں کی جگہ بندر گھوم رہے ہیں. اور یہ جب نکل کر ان کے گھروں میں گئے تو بندر آ کے دامن پکڑتے تھے اور باقاعدہ روتے تھے. لیکن اب تو اللہ کا عذاب آ گیا. عذاب آنے سے پہلے توبہ کی جائے تو توبہ قبول ہوتی ہے, عذاب آ گیا اب توبہ کیسے؟ تو شکلیں مست ہو گئی اور یہ رو رہے. سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا دنیا میں جو بندر پائے جاتے ہیں یہ وہی بندر ہے جو بنی اسرائیل کی شکلوں کو مست کر دیا گیا تھا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ابو ہریرہ, یہ وہ بندر نہیں ہے. وہ بندر تو 3 سے 4 دن میں رو رو کے ختم ہو گیا. کیونکہ جب اللہ تعالیٰ, آپ یہ دیکھیں اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس جگہ عذاب آیا ہو وہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے, روتے ہوئے استغفار پڑھتے ہوئے گزر جانا چاہیے.
तो जिस कौम पर अजाब आया, जिनकी शक्लें मस्त, उस कौम को कैसे रखा जा सकता है बाकी दुनिया में? तो कहा वो 3-4 दिन में वो बंदर रो रो के खत्म हो गया, क्योंकि वो एक अजाब शुदा कौम थी और उसका रखना जो था ये सही नहीं था, इसलिए उसको खत्म कर दिया गया। दुनिया में बंदर इन बंदरों से, यानी बनी इसराइल की शक्लें मस्त करने से पहले भी दुनिया में बंदर मौजूद थे। तो इससे क्या पता चला? ऐसा सख्त अजाब आया, कितना सख्त, यानी अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह की बताई हुई हुदूद को पामाल करना, मानना ना, या चालाकी के साथ गुफ्तगू, खूबसूरत गुफ्तगू की कोटिंग करके बयान करना लोगों में, और उसको लोगों को भी, खुद भी गुनहगार होना और लोगों को भी राह से हटाना, ये कितना बड़ा गुनाह है, ये कितनी बड़ी। तो रोजा हमारे लिए यही लेकर आया कि अपने रब की फर्मा बरदारी करो, अपने रब का हुक्म मानो, अपने रब का जो हुक्म है उस पर अमल करो और उसके हुक्म के मुखालिफ न चलना। देखो दीगर उम्मतों पर, दीगर कौमों पर नजर दौड़ाओ, कैसे उनकी शक्लें मस्त कर दी गई, कैसे एक आन की आन उन पर अजाब आया और वो सब के सब सफाए हस्ती से मिट गए। अल्लाह तबारिक व तआला इस माह मुकर्रम की बरकत, इस सदक़े हमें हर बुराई, हर नाफरमानी से महफूज रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सदक़ल्लाहुल अज़ीम।